वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं शबाब मलिक। आज की वीडियो काफ़ी स्पेशल और इम्पॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम इस्लामिक दौर के उस अजीम लीडर की बात करने जा रहे हैं जिसकी किस्से और कहानियाँ आज भी आप सुनते हैं। उस लीडर की लीडरशिप की एग्जाम्पल आज भी इस दुनिया में दी जाती है। कहा जाता है कि उनसे अच्छा इंसाफ कोई भी नहीं कर सकता था। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं आप तक और नई अच्छी अच्छी वीडियो पहुंचाता रहूं। हज़रत उमर बिन खत्ताब रहमतुल्लाह अलैह इस्लामिक डायनेस्टी का वो सुनहरा चैप्टर है जिनके बिना इस्लामिक हिस्ट्री अधूरी है। हज़रत उमर की पैदाइश 586 में हुई थी। पहले वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्रिटिक थे, लेकिन फिर 615 ईस्वी में हज़रत उमर ने इस्लाम कबूल कर दिया। उसके बाद उन्होंने हर जो इम्पॉर्टेंट जंगें थी, बैटल थी, उनमें उन्होंने हिस्सा लिया, वो उनका हिस्सा बने। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको खिताब दिया था अल फारूक, जिसका मतलब होता है हक और बातिल में फ़र्क करने वाला, यानी राइट और रॉन्ग में डिफ्रेंशिएट करने वाला, समझने वाला। 632 ईस्वी में हज़रत अबू बकर सिद्दीक इस्लाम के पहले खलीफा बने, मगर ये वक्त ज़्यादा देर न चल सका। 2 साल के अंदर ही हज़रत अबू बकर सिद्दीक दुनिया से चले गए। लेकिन जाते जाते उन्होंने ये बात क्लियर कर दी कि इस्लाम का दूसरा, मुस्लिम एम्पायर का दूसरा खलीफा कौन बनेगा। उन्होंने ये पहले ही अनाउंस कर दिया कि हज़रत उमर बिन खत्ताब दूसरे खलीफा बनेंगे। हज़रत उमर का दौर 634 से 644 तक रहा है। ऑलमोस्ट 10 साल उन्होंने रूल किया है और हज़रत उमर का बहुत बड़ा रोल है इस्लाम को एक्सपेंड करने में इस दुनिया में। हज़रत उमर के दौर में जो अरब की आर्मीज़ थी, उन्होंने मेसोपोटामिया, सीरिया, ईरान, इजिप्ट यहाँ जाके फतह हासिल की थी। मतलब हज़रत उमर के दौर में इस्लामिक एम्पायर बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हुई थी, बहुत ज़्यादा फैली थी। हिस्टोरियन के मुताबिक प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हज़रत उमर जो थे वो मोस्ट पावरफुल रूलर और लीडर थे और मोस्ट इन्फ्लुएंशियल भी थे। कैसे उन्होंने इस्लामिक एम्पायर को फैलाया और कैसे इस दुनिया पे रूल किया, उस चीज़ को समझने के लिए हमें उनकी पर्सनैलिटी, उनकी शख्सियत को समझना बहुत ज़रूरी है। और उनकी शख्सियत को समझने के लिए हमें मक्का को समझना बहुत ज़रूरी है। इस्लाम से पहले मक्का को कंट्रोल करता था कुरैश कबीला, लेकिन वक्त के साथ साथ कुरैश का कबीला इतना बढ़ गया था कि वो आगे सब डिवाइड हो चुका था और छोटे छोटे कबीलों में। और इन कबीलों में अमन और पीस मेंटेन करने के लिए हर कबीले को उनका रोल डिफाइन कर दिया गया था कि आपने ये काम करना है, आपने ये काम करना है, आपने ये काम करना। कुरैश के 3 मोस्ट पावरफुल कबीले थे, जिनमें पहला था बनु हाशिम, जिससे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताल्लुक़ रखते थे। इसका कंट्रोल होता था रिलीजन पे और इसके लीडर थे अबू तालिब। जो दूसरा पावरफुल कबीला था वो बनु उमैया था। इनका रोल होता था इकानमी को कंट्रोल करना, इनका इकोनॉमी पे कंट्रोल होता था और इनके जो लीडर थे वो थे अबू सुफियान। इसके बाद आता है बनु मुखज़म। ये वॉरियर का और उन लीडर्स का कबीला था जो डिसाइड करते थे और प्लान बनाते थे कि जंग कैसे लड़नी है। इनके जो लीडर थे वो अबू जहल थे और ये सबसे मोस्ट पावरफुल कबीला था। लेकिन उमर बिन खत्ताब का इन तीनों कबीलों में से किसी से भी कोई कनेक्शन नहीं था। उमर बिन खत्ताब बनु आदि से आते थे। उनके वालिद का ताल्लुक बनु आदि से था। बनु आदि कबीला एम्बेसडर का कबीला था। इनका रोल होता था रिकन्सिलेशन का, जंगों के दौरान रिकन्सिलेशन का काम ये लोग संभालते थे और अगर कुरैश में भी कोई मसला आ जाए तो रिकन्सिलेशन का काम यही करते थे। इनके जो लीडर थे वो खत्ताब थे, जो कि हज़रत उमर बिन खत्ताब के वालिद थे। तो उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु की जो रिकन्सिलेशन की जो एबिलिटी थी वो तो समझ आती है कि उनको उनके वालिद से आई थी, लेकिन उनके अंदर एक और चीज़ भी थी। उनके अंदर गुस्सा बहुत था, वो गुस्से के बहुत तेज़ थे। आखिर ये चीज़ उनको कहाँ से मिली थी? दरअसल हज़रत उमर बिन खत्ताब की वालिदा
بنو مجزم سے تعلق رکھتی تھی. جو یہ قبیلہ واریئرس کا ہوتا تھا جو جنگیں لڑتے تھے, اور اس قبیلے کا اندازہ اسی چیز سے لگایا جا سکتا ہے کہ خالد بن ولید جو کہ حضرت عمر کے کزن تھے وہ اس قبیلے سے تعلق رکھتے تھے. میں پھر کسی ایک دن خالد بن ولید پہ ویڈیو بناؤں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ وہ کتنے پاورفل کمانڈر ان چیف رہے ہیں اور کتنے پاورفل جنگی تھے وہ. کسی اور نئی ویڈیو میں آپ کو ان کے بارے میں بتاؤں گا. تو حضرت عمر کو جو یہ واریئر سائڈ تھی وہ ان کو مدر والی سائڈ سے ملی تھی, اور جو ریکنسیلیشن والی سائڈ تھی وہ فادر سائڈ سے ملی تھی. تو اس طرح ان کے اندر دونوں ایبیلیٹیز تھی جو حضرت عمر کو رول کرنے میں مدد کرتی تھی, اور انہی دو ایبیلیٹیز کی وجہ سے وہ اپنے وقت کے سب سے اسٹرانگ اور پاورفل رولر بنے, اپنے دور کے سب سے پاورفل رولر. لیکن تنقید کا حق سب کے پاس تھا, مطلب ہر کوئی ان کو کریٹیسائز اور ان سے کوسچن کر سکتا تھا جائز چیز پہ. تو کریٹیسائز کے اسی چیز کو سمجھانے کے لیے میں آپ کو ایک قصہ بتاتا ہوں. ایک بار حضرت عمر بن خطاب خطبہ دینے کے لیے آئے, تو وہاں پہ ایک آدمی سلمان فارسی کھڑے ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم آپ کا خطبہ تب تک نہیں سنیں گے جب تک آپ ہمیں یہ نہیں بتائیں گے کہ یہ آپ نے نیا کرتا کہاں سے لایا, کیونکہ یہ کرتا اس کپڑے کا بنا ہوا ہے, یعنی کہ یمنی کپڑے کا بنا ہوا ہے, یمنی چادر کا بنا ہوا ہے جو مال غنیمت میں آیا تھا, یعنی کہ پرائز کے طور پر آیا تھا. اور جو مال غنیمت آتا تھا, جو پرائز آتا تھا, وہ ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہوتا تھا عوام میں. تو جتنا جتنا ہمارے حصے میں آیا ہم نے دیکھا ہے کہ اس سے تو کرتا نہیں بن سکتا. تو آپ ہمیں بتائیے کہ یہ کرتا کیسے بنایا. آپ اندازہ کریں کہ عمر سے ان پہ کرتے پہ سوال ہو رہا ہے اور عمر غصہ نہیں کر رہے ہیں. آپ خود سوچیں کہ آپ اپنے اس دور میں جا کے آپ ایم ایل اے سے پوچھ سکتے ہیں کہ بتائیے آپ کے پاس یہ گاڑی کہاں سے آئی ہے, یہ گھر آپ نے کہاں سے بنایا. تو ایک کرتے پہ سوال آ گیا, اس پہ حضرت عمر نے غصہ نہیں دیا, اور لیڈر اور اس وقت کے سب سے اسٹرانگ پاورفل لیڈر سے یہ سوال ہو رہا ہے. تو انہوں نے اپنے بیٹے عبداللہ سے کہا کہ آپ پلیز اس کی وضاحت کر دو, آپ بتا دو. تو عبداللہ نے بتایا کہ دراصل میرے حصے میں اور جو میرے والد کے حصے میں جو کپڑا آیا, ہم نے دیکھا کہ ہم اس سے تو کچھ نہیں بنا پا رہے, تو میں نے اپنے حصے کا کپڑا اپنے والد کو دے دیا جس سے انہوں نے یہ کرتا بنایا. تو اندازہ کریں کہ ایک پاورفل رولر ہونے کے ساتھ ساتھ وہ اپنے خلاف تنقید کو بھی برداشت کرتے تھے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انصاف بہت پسند تھا. ایک بار صحابہ کے بیچ میں بیٹھے ہوئے انہوں نے ایک کوشچن سب سے پوچھا کہ اے مسلمانوں, اگر میں ایک دن انصاف کے ساتھ حکومت نہ کر سکا تو آپ میرے ساتھ کیا کرو گے. تو وہاں بیٹھے ایک صحابہ کھڑے ہو گئے اور تلوار اٹھا کے کہا کہ اللہ کی قسم یہ تلوار تمہارے سینے میں اتار دیں گے. یہ سن کر حضرت عمر بہت خوش ہوئے. اور لا اینڈ آرڈر کی کیا بات کی جائے, لا اینڈ آرڈر حضرت عمر کے دور میں پیک پر تھا. ایک واقعے سے سمجھاتا ہوں میں آپ کو لا اینڈ آرڈر. ایک رات حضرت عمر ایک راستے سے چل رہے تھے, تو وہاں پہ ایک نوجوان عورت اونٹ پہ بیٹھ کے جا رہی تھی. حضرت عمر راستے میں آئے, اونٹ روکا اور اونٹ کی لگام پکڑ کے پوچھا کہ اے نوجوان عورت, تمہیں ڈر نہیں لگتا, تم آدھی رات کو اکیلی چل رہی ہو. تو اس نوجوان عورت نے جواب دیا, جواب ایسا تھا کہ آپ سن کر حیران ہو جائیں گے. جواب یہ تھا کہ یا تو حضرت عمر آج نہیں رہے تو یا پھر تم ہی عمر ہو, کیونکہ عمر کے رہتے رہتے کسی میں اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ آدھی رات کو کسی عورت کا راستہ روک سکے. یہ تھی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن. تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. میں اس پہ ایک اور نیا پارٹ بناؤں گا جس میں آپ کو حضرت عمر کی آگے کی پوری کہانی بتاؤں گا. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں, سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, شیئر بھی کریں. کل پھر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنے بھائی کو دیجیے اجازت. شکریہ.